बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक, आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ से बल्ला छीनने के लिए इलेक्शन कमीशन दोबारा मैदान में आया और सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे की दस्तखत दे दी। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा समेत 2 और जस्टिस ने साथ बैठ के एक बेंच बना और बेंच ने इस केस की समाअत की। केस की समाअत में चीफ जस्टिस साहब को आज एक मुनफरिद अंदाज में कौम ने देखा। चीफ जस्टिस साहब ने सबसे पहली बात तो ये केस लाइव टेलीकास्ट किया, ये केस की समाअत बराह रास्त पूरी दुनिया को दिखाई। दूसरे नंबर पे चीफ जस्टिस साहब ने आज इस केस के दौरान जो किरदार अदा किया वो किरदार काबिल गौर है, वो किरदार डिस्कस करने के काबिल है। काजी फ़ायज़ ईसा ऐसे आज पेश आए जैसे वो तहरीक इंसाफ के मद्दे मुकाबिल वकील खड़े हों और इलेक्शन कमीशन ने शायद उन्हीं को वकील किया हुआ है। काजी फ़ायज़ ईसा ने आज इलेक्शन कमीशन से ये नहीं कहा कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम जाओ जाके इलेक्शन की तैयारियां करवाओ, इलेक्शन के लिए निशानात अलॉट करने हैं, उसके लिए तैयारियां करो, आरओज़ को हुक्म जारी करो। पेशावर हाई कोर्ट ने जो कल एक हुक्मनामा जारी किया है तहरीक इंसाफ के हवाले से, उसके ऊपर अमल दरामद करवाओ। काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने ये नहीं किया, बल्कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब उल्टा तहरीक इंसाफ पर बरस पड़े। काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने ये पूछना शुरू कर दिया कि आपने इंतखाबात गाँव में क्यों करवाए हैं, आपने जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात हैं वो शहर में क्यों नहीं करवाए, आपने इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से जब इलेक्शन कमीशन ने आपके ऊपर एतराज़ लगा के आपका बल्ले का निशान छीना तो आप लाहौर हाई कोर्ट क्यों नहीं गए, आप पेशावर हाई कोर्ट क्यों गए हैं, आपको लाहौर से इंसाफ मिलता नजर नहीं आया तो आप पेशावर हाई कोर्ट चले गए। इसका मतलब वो काजी फ़ायज़ ईसा खुद इस बात का इकरार कर रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने इंसाफ नहीं करना था। काजी फ़ायज़ ईसा साहब ये सवाल करते हैं कि अजीब इत्तेफाक है कि यहाँ पे आप कैसे बिला मुकाबला मुंतखब हो जाते हैं, आपको एक जगह से इंसाफ नहीं मिल रहा, एक जगह से रिलीफ नहीं मिल रहा तो आप दूसरी अदालत में चले जाते हैं। बजाय इलेक्शन कमीशन को उसकी जिम्मेदारी याद करवाने के काजी फ़ायज़ ईसा पीटीआई पे बरस पड़े। काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने यह भी कहा कि अगर आप पीटीआई वाले चाहते हैं कि आज समाअत ना हो तो हम समाअत पीर मंगल तक की रख लेते, लेकिन उसके लिए फिर पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसको कलअदम करार दिया जाएगा, उसके ऊपर स्टे ऑर्डर जारी किया जाएगा। यानी कि तहरीक इंसाफ से काजी फ़ायज़ ईसा साहब आज बल्ले का निशान छीनना चाहते थे, लेकिन तहरीक इंसाफ के वकला ने बड़ी समझदारी का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा कि आप आज ही समाअत करें क्योंकि कल निशान अलॉट होने हैं और निशान अलॉट होने के हवाले से कल लास्ट डेट है और कल लास्ट डेट जो है वो कल बड़ी दंगल वाली लास्ट डेट है। कल एक बहुत बड़ा दंगल होने वाला है। एक तो कल तहरीक इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट के अंदर बल्ले के निशान के हवाले से फाइनल समाअत है, कल बल्ले का निशान मिलेगा या नहीं मिलेगा इस चीज़ के ऊपर फाइनल बहस होगी। और तहरीक इंसाफ के वकला बैरिस्टर गौहर ने अदालत से बाहर निकलते साथ ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कौम को इस चीज़ की उम्मीद दिलाई है कि हमें चीफ जस्टिस साहब के रवैये से कोई एतराज़ नहीं है, हमें उनके इंसाफ पे पूरा यकीन है, हमें इस बात का यकीन है कि चीफ जस्टिस साहब जिस ओहदे पे हैं, जिस कुर्सी पे बैठे हैं वो अपनी कुर्सी का लिहाज करेंगे और तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान देंगे, तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान नहीं छीनेंगे। दूसरा जो कल एक अहम चीज़ है जिस पे कल दंगल होना है वो दंगल होना है आरओज़ के ऑफिस में, जब कल निशान अलॉट होने हैं और तहरीक इंसाफ ने अपनी टिकटें तकसीम कर दी हैं, तहरीक इंसाफ ने अपनी टिकट्स जो डिस्ट्रीब्यूट कर दी हैं, टिकट होल्डर्स ने कल आरओज़ के दफ्तर जब निशान के अलॉटमेंट के लिए जाना है, क्योंकि तहरीक इंसाफ अभी तक निशान बहाल है, उनसे निशान वापस नहीं लिया गया। वो अलग बात है कि इलेक्शन कमीशन ने कल पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करते हुए अभी तक अपनी वेबसाइट पर तहरीक इंसाफ को एज आ पार्टी ऑन नहीं किया, लेकिन तहरीक इंसाफ को निशान तो मिल चुका है कल से। उस निशान की रोशनी में तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर्स कल निशान की अलॉटमेंट के लिए टिकट्स जमा करवाने के लिए जब आरओज़ के दफ्तर जाएंगे तो वहाँ पे दोबारा दंगल लगेगा, वहाँ पे पुलिस पहले से मौजूद होगी, तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर्स को गिरफ्तार किया जाएगा। वो टिकट होल्डर्स जो अभी तक पुलिस से बचे हुए हैं, जिनके ऊपर अभी तक पुलिस ने अपनी ज़बरदस्ती अपनी गुंडागर्दी नहीं की, कल पुलिस उनको पकड़ने के लिए मुतहर्रिक है। पूरे पाकिस्तान से पुलिस के दस्ते उनको गिरफ्तार करने के लिए अपनी भरपूर कोशिश करेंगे और कल एक नया दंगल लगेगा। अगली खबर है तौहीन अदालत के हवाले से। इलेक्शन कमीशन के ऊपर जो कि अभी तक तौहीन अदालत लग जानी चाहिए थी, लेकिन
ابھی تک توہین عدالت نہیں لگی۔ کل پشاور ہائی کورٹ نے حکم جاری کیا تھا کہ تحریک انصاف کا بلے کا نشان اور تحریک انصاف کو ایز اے پارٹی اپنی ویب سائٹ پہ آن کیا جائے، لیکن ابھی تک الیکشن کمیشن نے اس چیز پہ عمل نہیں کیا اور بلے کا نشان اور ایز اے پارٹی اس کو اپنی ویب سائٹ پہ آن نہیں کیا، جو کہ توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے اور الیکشن کمیشن توہین عدالت کا مرتکب بنتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عدالت اس کے اوپر خود از خود نوٹس لے کے اس کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرتی ہے، یا جو پی ٹی آئی نے پٹیشن دائر کی تھی اس پٹیشن کی روشنی میں اس کے اوپر توہین عدالت لگے گی۔ یہ چیز بھی آنے والے وقت میں بہت جلد کلیئر ہو جائے گی۔ اگلی جو سب سے اہم خبر ہے، الیکشن ملتوی کروانے کے لیے آج ایک اور بہت بڑی سازش رچی گئی ہے۔ وہ سازش آج پھر سینیٹرز کی طرف سے رچی گئی ہے۔ سینیٹر ہدایت اللہ ہیں، انہوں نے آزاد گروپ کی طرف سے یہ سینیٹر منتخب ہوئے تھے۔ انہوں نے آج دوبارہ سے قرارداد سینٹ میں پیش کی ہے کہ ملک میں ہنگامی حالات ہیں، ملک میں سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، ہمیں آئین کے مطابق سیکیورٹی کو پہلے دیکھنا ہے، ہمیں آئین کے مطابق ملک میں سیکیورٹی کو، لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے الیکشن کو 3 ماہ تک لیٹ کرنا چاہیے۔ کچھ دن پہلے 12 سینیٹرز نے ایک قرارداد منظور کروائی تھی، آج ایک اور سینیٹر میدان میں آ گئے ہیں۔ ایک طرف تو عدالت میں آج تحریک انصاف سے بلہ چھیننے کی کوشش کی جا رہی تھی، تو دوسری طرف پلان بی تیار کیا جا رہا تھا لاڈلے کا، 13 جماعتوں کا، طاقتور حلقوں کا، کہ اگر تحریک انصاف کو بلے کا نشان مل جاتا ہے تو پھر ہم نے الیکشن کو کس طرح سے ڈیلے کروانا ہے، الیکشن کو کس طرح سے ملتوی کروانا ہے اور لاڈلے کے لیے کس طرح سے راہیں ہموار کرنی ہے۔ چیف جسٹس صاحب اب خاموش ہیں، تو چیف جسٹس صاحب نے خود کہا تھا کہ اب الیکشن کے اوپر کوئی بات نہیں کرے گا، اب الیکشن ملتوی کروانے کے لیے کوئی آواز نہیں آئے گی، نہ ہی آنی چاہیے، لیکن اس کے باوجود پہلے 12 سینیٹرز نے الیکشن ملتوی کروانے کے لیے قرارداد پیش کی، چیف جسٹس صاحب خاموش رہے۔ آج پھر سینٹ میں قرارداد پیش کی گئی، آج بھی چیف جسٹس صاحب خاموش رہے۔ بیسیکلی یہ قوم کو نہیں، یہ چیف جسٹس کو للکار ہے کہ چیف جسٹس صاحب آپ جو مرضی کر لیں، طاقتور حلقے آپ سے بہت زیادہ طاقتور ہیں، چیف جسٹس صاحب صرف تحریک انصاف پہ اپنا زور مت چلائیں، برائے مہربانی ان سینیٹرز کے اوپر بھی اپنا تھوڑا زور چلائیں اور اپنے چیف جسٹس ہونے کا ہی تھوڑا خیال کریں، اور ان سینیٹرز کو توہین عدالت کا نوٹس بھیجیں جنہوں نے عدالت کے حکم عدولی کی ہے، عدالت کی خلاف ورزی کی ہے۔ ان کو ایک دفعہ تھوڑا سمجھا دیں کہ عدالت ان سے زیادہ طاقتور ہے، عدالت بڑا ادارہ ہے، وہ چھوٹا ادارہ ہے، ذرا ان کو اس چیز کا احساس دلوا دیں۔ اگلی خبر ہے نون لیگ کے حوالے سے۔ نون لیگ میں پھر سے انتشار پھیل گیا ہے، نون لیگ پارٹی ٹوٹنا شروع ہو گئی ہے۔ جب ٹکٹوں کی تقسیم کا عمل شروع ہوا تو ٹکٹوں کی تقسیم کے دوران نون لیگ نے اپنے پرانے ورکرز کو ٹکٹ نہیں دی، نون لیگ نے نئے لوٹوں کو ٹکٹ دینا شروع کر دی۔ جب لوٹوں کو ٹکٹ ملی تو پرانے ورکرز تھے وہ آپے سے باہر ہو گئے، انہوں نے فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ، الیکٹرانک میڈیا پہ اپنی ہی پارٹی کے خلاف سٹیٹمنٹس دینا شروع کر دی، اپنی ہی پارٹی کے فیصلے کو غلط قرار دینا شروع کر دیا۔ میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگز میں بھی بتایا تھا کہ اب کچھ دنوں تک نون لیگ میں ایک نیا دنگل ہوگا، نون لیگ میں انویسٹرز کی اہمیت ہوگی، نون لیگ اپنے پرانے ورکر کو ساتھ لے کے نہیں چلے گی۔ نون لیگ میں اب باجی مریم کے احکامات چلتے ہیں، نون لیگ میں اب شہباز شریف، حمزہ شہباز کو لیس کر دیا گیا ہے، اور ایک اہم خبر وہ یہ ہے کہ شہباز شریف نے سندھ سے اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے ہیں، کیونکہ شہباز شریف کو سندھ میں اپنی اہمیت کا اندازہ ہو گیا تھا، عوام میں مقبولیت کا اندازہ ہو گیا تھا، انہیں یہ پتا تھا کہ وہاں پہ ایم کیو ایم کے مقابلے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ان کو تو پنجاب میں بھی اب یہی لگتا ہے کہ ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی، لیکن سندھ سے ان کو 100% یہ پتا تھا کہ وہاں پہ ایم کیو ایم بہت مضبوط ہے۔ شہباز شریف نے سندھ سے بھاگ گئے ہیں، انہوں نے سندھ سے اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے ہیں، اور کاف لیگ نے بھی نون لیگ کے ساتھ بڑا ہاتھ کر دیا ہے۔ کاف لیگ نے نون لیگ کے ساتھ اتحاد کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اب دونوں کو اپنی اپنی لڑائی خود سے لڑنی ہوگی۔ اگلے ویلاگ تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ ناصر۔